वेलकम टू अनदर एपिसोड। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सदफ इकबाल। आज के इस एपिसोड में मैं आपसे 3 वाक़यात शेयर करने वाली हूँ। जो पहला वाक़या है वो मेरे बेटे से रिलेटेड है। रात का तकरीबन 2 या 3 का टाइम था। बच्चे सो चुके थे और अचानक से चीखने की और रोने की आवाज़ आई है और यही पता चला है कि वली रोते हुए हमारे पास आए हैं और सब घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। उसने हमें बोला कि मम्मा घर में कोई है। हम सबका एक नेचुरल रिएक्शन यही था कि सब परेशान हो गए। मेरे अब्बू जान और मेरे हस्बैंड भागे, सारा घर देखा कि शायद वाक़ई में ऐसा ना हो कि घर में कोई आ गया हो। कोई भी नहीं था। सारा घर देख लिया, लॉक किया, सब उसके पास आके बैठे, उसको प्यार से समझाया कि बेटा कुछ नहीं है, तुम शायद नींद में से उठे हो, तुम परेशान हो गए हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो उसने कहा नहीं, मैंने खुद देखा है। और वो लोग बहुत वियर्ड थे, वो कुछ और तरह से दिख रहे थे। तो उसकी ये बात सुन के हम सब जो थे वो ज़्यादा परेशान हो गए। मैंने उसको समझाया कि देखो आजकल तुम सुन रहे हो कि आस-पास में बहुत सारी चोरियाँ हो रही हैं, तो शायद कोई आया होगा और तुम्हें देख के वो भाग गया। तो उसने कहा नहीं मामा, वो चोर नहीं थे, वो कुछ और तरह से लग रहे थे, दे वर नॉट ह्यूमन। इस चीज़ पे हम सारे और ज़्यादा परेशान हो गए। मैं चाह रही थी कि इससे ज़्यादा ना पूछें बिकॉज़ ये ज़्यादा परेशान होगा, डरेगा। लेकिन उसकी इस बात पे मेरे हस्बैंड ने पूछा कि अच्छा तुमने कहाँ देखा है? तुम तो सो रहे थे। उसने वो हमें बताया कि वो वॉशरूम गया है और कहता है वॉशरूम से निकलते हुए जब वॉश बेसिन पे हाथ धो रहा था, तो मेरी नज़र वॉशरूम की विंडो पे पड़ी है। अब विंडो से बाहर हमारे घर की दीवार है, जो बाहर को है। तो वो कहता है मेरी जब नज़र विंडो से बाहर उस दीवार पे पड़ी है, तो मैंने वहाँ पे एक आदमी और उसके साथ एक बच्चे को उस दीवार पे खड़े देखा है। और वो शलवार कमीज़ में थे, सफ़ेद रंग की। और वो स्टिल खड़े थे मामा। और जब मैंने उनको देखा तो वो मेरी तरफ देख रहे थे। मेरे देखने पे वो लोग मूव नहीं किए हैं, वो वहीं पे खड़े रहे हैं। और पहले मुझे लगा कि मामा वो साया है, लेकिन मैंने उसको अच्छे से गौर से देखा है तो वो वाक़ई में आदमी और एक उसके साथ में बच्चा था। उसके बाद मैंने जल्दी से दरवाज़ा बंद किया है और वो मैं भाग के आपके पास आ गया हूँ। तो उसके बाद हमने उसको खैर दिलासा दिया। तकरीबन उसको 3 से 4 दिन बुखार रहा है और वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। वो अकेले रूम में नहीं सोता, वो अकेले रूम में बैठता नहीं है। अम, ये जो भी था, हम सबको तो खैर इस चीज़ का अंदाज़ा था कि ये सब अ, जो प्रेज़ेंस है ये कुछ ज़्यादा ही हम लोगों के घर में एक्टिव हुई हुई है। लाइक हम लोगों को ये चीज़ें दिखना शुरू हो रही हैं या कहेंगे कि कुछ ऐसे मामलात घर में हो रहे हैं। बच्चे को हमने खैर उस पे हमने 3 दिन दम कराया, अल्हम्दुलिल्लाह वो बेहतर है। लेकिन अभी भी वो मुझे यही कहता है कि मम्मा आप मेरी बात पे यकीन नहीं कर रही हैं, वहाँ कुछ और था, वहाँ कुछ इंसान नहीं थे, मम्मा वो इंसान नहीं थे। लेकिन हमारा यही है कि हम उसको इस डर में नहीं जाने दे रहे कि आपका ये वहम है और ऐसा कुछ भी नहीं है। जो दूसरा वाक़या है, वो आज भी सुनाते हुए मुझे खौफ़ आता है बिकॉज़ उस चीज़ की प्रेज़ेंस मैंने बिल्कुल अपने पास में फ़ील की है। तो ये बिल्कुल भी नहीं भुलाई जा सकती। मैंने अपने घर पे एक छोटी-सी दावत रखी थी ताकि बच्चे नॉर्मल फ़ील करना शुरू करें। घर में ये सब वाक़यात होने के बाद एक खौफ़-सा था, एक परेशानी-सी थी। तो मेरे और मेरे हस्बैंड ने डिसाइड किया कि एक छोटी-सी हम दावत रख लेते हैं, इसमें बच्चे अच्छा फ़ील करेंगे। माशाल्लाह बच्चे बहुत ज़्यादा खुश थे। खाना जैसे मैंने सर्व किया तो आई थॉट कि मैं अपने मेडिसिन ले लेती हूँ बिकॉज़ मेरे सर में ना सुबह से ही दर्द था।
میں اپنی میڈیسن لینے جب اپنے روم میں گئی ہوں، میرا روم فرسٹ فلور پہ ہے، تو فرسٹ فلور پہ کوئی نہیں تھا۔ میں اپنے روم میں گئی تو میں میڈیسن لینے کے لیے ڈریسنگ کے پاس جیسے ہی پہنچی ہوں تو مجھے ایسے فیل ہوا کہ میرے پیچھے کوئی ہے۔ میں نے مڑ کے دیکھا، کوئی نہیں تھا، میں نے اگنور کیا۔ اچھا، میں پھر سے بزی ہو گئی اور تھوڑی دیر کے بعد مجھے پھر سے ایسا فیل ہوا کہ جیسے میرے پاس میں کوئی ہے، اور ایون اب مجھے ایک ٹھنڈی سی ہوا یا کہہ سکتے ہو کہ سانس لینے کی جو تھی آواز، وہ مجھے آ رہی تھی نا، مطلب وہ میں فیل کر سکتی تھی۔ اچھا، میں بھی اس چیز کو سینس ہی کر رہی تھی کہ مجھے میرے کان کے پاس میں آ کے کسی نے اتنے زور سے پھونک ماری ہے کہ میرے بال اڑ کے میرے منہ پہ آئے ہیں۔ وہ لمحہ ایسا تھا کہ میں مجھے بالکل سمجھ نہیں آئی۔ آئی واز ٹوٹلی شاکڈ۔ میں تقریباً 30 سیکنڈ کے لیے میں موو نہیں کر پائی۔ میرے میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں کسی کو آواز دے دوں یا روم سے باہر نکل جاؤں۔ خیر، میں روم سے بھاگی ہوں، جلدی سے نیچے آئی ہوں، میں نے کسی کو نہیں بتایا۔ ہاں، میرے ہسبینڈ نے تھوڑا سا ان کو آئیڈیا ہو گیا تھا کہ کیا پریشانی کچھ ہوا ہے، تو میں نے اس کو بتایا کہ یار مجھے تو لائک اس طرح سے میں نے فیل کیا۔ تو انہوں نے جا کے میری تسلی کی مجھے ساتھ لے کے گئے کہ روم میں دیکھو کوئی بھی نہیں ہے، تو میں صرف ایک فین، میں نے کہا وہم نہیں ہے، ونڈوز بند تھی، دروازہ کمرے کا بند تھا، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے، ہوا کہاں سے آئی ہے؟ اور میں یہ چیز فیل کر ہی رہی تھی اور میں نے اس کو بھی سینس کر رہی ہوں، اور میں مطلب یہ سب میرے ساتھ ہو گیا۔ تیسرا جو واقعہ ہے، وہ بھی انہی دنوں میں ہی آس پاس میں، مطلب ہر ہفتے میں 1 سے 2 بار ہمارے ساتھ کچھ نہ کچھ ایسے ہو جاتا ہے۔ بچے مووی دیکھ رہے تھے اور یہ اور ان کے ابا سب انجوائے کر رہے تھے، مووی نائٹ چل رہی تھی ان سب کی، تو میں کچن سے فارغ ہو کے میں نے کہا چلو جی آپ لوگ مووی انجوائے کرو اور میں تھوڑا سا ریسٹ کرتی ہوں۔ میں اپنے روم میں گئی ہوں اور میری ایک عادت ہے کہ جیسے میں بیڈ پہ جاتی ہوں لیٹتی ہوں تو میں آیت الکرسی پڑھ کے سارے گھر پہ پھونکتی ہوں۔ میں نے بھی آیت الکرسی پڑھنا شروع کی ہے اور میں نے جیسے ہی پہلی آیت الکرسی پڑھ کے اپنے دروازے کی طرف پھونکا ہے، آپ یقین مانو میرے دروازے پہ نوک ہوا ہے۔ اور ایک لمحے کو مجھے یہ لگا کہ بچے شاید مجھے ڈرا رہے ہیں، بیکاز سب گھر میں اب ہم نے یہ ایک نارمل کر دیا، گھر پہ نوک ہو رہا ہے، چلو جی کوئی بات نہیں، آپ ان کو بولو کہ دیکھیں آپ نہ ہمیں پریشان کریں نہ ہم آپ کو پریشان کرتے ہیں، آپ پلیز ایسے ہمیں مت ڈرائیے۔ تو وہ بچوں کو بھی پتہ ہے، تو آئی تھاٹ کہ بچے ہیں۔ اچھا، ابھی لائک لیکن ہاں میں ڈر چکی تھی، میں واقعی میں بہت زیادہ ڈر چکی تھی۔ میں نے آیت الکرسی دوبارہ نہیں پڑھی اور میں نے ویٹ کیا دروازے پر، مجھے شیڈو نظر آ رہے دروازے کے نیچے سے، کوئی نہیں آیا۔ میں نے بڑی ہمت کر کے، حالانکہ فون میرے پاس میں تھا، مجھ سے کال بھی نہیں ہو پا رہی تھی، جیسے تیسے میں نے ہمت باندھ کے میں نے اپنے ہسبینڈ کو کال کیا اور میں نے بولا کہ کیا آپ اوپر آئے ہو روم میں؟ تو اس نے کہا نہیں، ہم تو نیچے مووی دیکھ رہے ہیں۔ میں نے کہا جلدی سے اوپر آؤ، میں پھر ڈر گئی اوپر روم میں کوئی ہے۔ وہ آیا اور اس نے سارا چیک کیا، کوئی بھی نہیں تھا، بٹ ہمیں پتہ ہے کہ جو چیز ہے وہ تھوڑا سا پریشان کرتی ہے اور زیادہ کرنا شروع ہو گئی ہے۔ اب اس چیز کا جو حل ہے وہ ہم نے اپنے قاری صاحب سے بات کی، تو انہوں نے ہم سب کو ایک تو بابوسو رہنے کا بھی بولا ہے، گھر میں اذان انہوں نے دی ہے، اور ہم لوگوں کو آیت الکرسی کے نقش بنا کے دی ہیں کہ میں اور بچے ہم سب جو ہے یہ نقش گلے میں پہنے رکھیں، ایون ابھی بھی ہے میرے گلے میں نا یہ نقش، تو ہم سب نے یہ نقش پہنے ہوئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہوائی چیزیں ہوتی ہیں، یہ کچھ ٹائم کے لیے رک جاتی ہیں، اور اگر آپ پریشان نہیں ہوں گے، ان سے ڈریں گے نہیں، تو یہ خود بخود یہاں سے چلی جائیں گی۔ ہاں، نماز کی پابندی کیجیے گھر میں تاکہ آپ
आपको वहम आपका कम हो, आपका डर खत्म हो। तो ये थी जनाब आज की स्टोरी। और ये स्टोरी नहीं है, ये वाक़यात हैं, ये ऐसे वाक़यात हैं जिनको भुलाया नहीं जा सकता। इनको हम लाइक ये चीज़ें शायद ही हमने ज़िंदगी में सोची होंगी कि होंगी हमारे साथ। क्योंकि कहा जाता है कि इनकी ख्वाहिश नहीं करनी चाहिए, इनको देखने की भी ख्वाहिश नहीं करनी चाहिए। लेकिन ये चीज़ें हो रही हैं। अब इसमें ये है कि पॉज़ आना शुरू हो गया है। देखते हैं, अल्लाह हम सबको महफूज रखे। अब मैं आपको इंशाल्लाह ताला आप जो नेक्स्ट स्टोरीज़ हैं उन पे हम फोकस करेंगे, और वो मेरी अम्मी जान के साथ और मेरी नानी अम्मा के घर से रिलेटेड स्टोरीज़ हैं। और एक स्टोरी मेरी नूरियाबाद से है, कराची नूरियाबाद से, और वो ऐसी स्टोरी है कि जो शायद आपने ज़िंदगी में नहीं सुनी होगी, कसम से। वो मैं मतलब मैं जितनी भी हॉरर स्टोरी सुनती हूँ, तो जब मैं अपना वो वाक़या सोचती हूँ और मैं एक कंपैरिज़न करती हूँ, तो मुझे लगता है कि नहीं, ये तो कुछ भी नहीं है। जो मैंने फ़ेस किया था और जो मैंने देखा था, वो एक्चुअल में पैरानॉर्मल था। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।